अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम में से ऐसा कोई शख्स नहीं होगा कि जो नहीं चाहता कि उसका घर बने। हर कोई यही चाहता है कि उसका घर बने। अगर ऑलरेडी घर है तो वो यही चाहता है कि ये घर और भी ज़्यादा हम खूबसूरत बनाएं और भी अच्छा बनाएं। और हम सब लोग इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, दुआएं भी करते हैं। तो इसी तरह से आज की भी एक मिरेकल स्टोरी है कि एक कपल जो है वो चाहता था कि उनका घर बने और किस तरह से उन्होंने ऐसा कौन सा उन्होंने अमल किया कि जिससे उनका ये जो ख्वाब है वो पूरा हुआ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मिरेकल स्टोरी। और मिरेकल स्टोरी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और आपको स्टोरी अच्छी लगी तो ज़रूर कमेंट करिए और वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए। और आपकी भी अगर कोई मिरेकल स्टोरी होगी तो ज़रूर मुझसे शेयर करिए। तो एक कपल था और वो जो है वो रेंट पे रहते थे और उनकी ख्वाहिश यही थी कि उनका जो है वो खुद का घर बने। जो लोग रेंट पे रहते हैं उन्हें पता है कि जब रेंट पे रहते हैं तो कितनी मुश्किलात आती हैं। अगर जो घर मालिक होता है अगर उन्होंने कहा कि आपको अभी रूम छोड़नी पड़ेगी तो उसी वक्त रूम छोड़नी पड़ती है। उनके बहुत रूल्स होते हैं, रेगुलेशन होते हैं। और कैसा होता है, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। अगर मालिक अच्छा होगा तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आता। लेकिन अगर अच्छा नहीं होगा तो बहुत ही ज़्यादा परेशानियाँ आती हैं। तो इसी तरह से वो भी रेंट पे रहते थे और माशाल्लाह से उनका सब कुछ अच्छा था। घर मालिक वगैरह भी सब कुछ अच्छे थे, लेकिन फिर भी एक ख्वाहिशात होती है ना कि खुद का घर बने। हस्बैंड वाइफ भी बहुत ज़्यादा मेहनत करने लगे थे। हस्बैंड भी जॉब करते थे और उनकी वाइफ जो है वो भी जॉब करती थी। और पेमेंट भी दोनों को अच्छा था, लेकिन फिर भी वो जो पेमेंट है वो कम था। उन्हें जो घर लेना था, क्योंकि लोन अगर आप निकालोगे तो आजकल के ज़माने में घर लेना इतना भी आसान नहीं है, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ चुकी है कि आपके पास सेविंग भी लगती है और लोन भी आपको निकालना पड़ता है। तो इसलिए वो क्या कर रहे थे, वो सेविंग कर रहे थे, क्योंकि जब हमें घर लेना होता है तो हमारे पास मिनिमम 5 से 7 लाख रुपए तो सेविंग चाहिए, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें करने के लिए इतना अमाउंट लगता है और उसके बाद में ऊपर का जो लोन मिलता है वो मिलता है। तो इसलिए वो सेविंग भी कर रहे थे और वो ज़्यादा मेहनत भी कर रहे थे, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही थी कि जिस वजह से उनका जो घर का ख्वाब है वो पूरा नहीं हो पा रहा था। वो बहुत सालों से ट्राई कर रहे थे कि उनका घर बन जाए और वो हर वक्त इतनी मेहनत करते थे। वो जॉब भी जाते थे लेकिन घर आने के बाद भी वो काम करते थे। और घर में भी उनका एक छोटा मोटा बिज़नेस था कि वो घर आकर भी बिज़नेस करते थे। जो लेडीज़ है वो घर आकर भी जो सिलाई काम रहता है वो भी वो करती थी। और मेहंदी के जो क्लासेस है वो भी लेती थी। और मेहंदी अगर किसी को निकालना होगा तो वहाँ भी वो जाती थी। उसके बाद में से बच्चों के जो ट्यूशन है वो भी लेती थी। और हस्बैंड भी जॉब से आने के बाद भी फिर भी वो बाहर भी काम को जाता था। वो इतनी मेहनत कर रहे थे, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स आ रही थी कि जिस वजह से उनका घर नहीं हो पा रहा था। इसलिए वो बहुत ज़्यादा परेशान थे कि क्यों इतनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, क्यों इतनी रुकावटें आ रही हैं रास्ते में। वो चाहते थे कि जो रुकावटें हैं वो दूर हो जाए। और वो ऐसे ही यूट्यूब पे एक दिन वीडियो देख रहे थे तो वहाँ पे उन्हें मिरेकल स्टोरीज़ की वीडियो जो है वो मिली, जहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ था 96 मार्क जो स्टूडेंट है वो भी। उसके पहले भी मैंने आपको एक बताया आपको यासीन शरीफ का 7 मुबीन का वजीफ़ा। तो उन्होंने वहाँ पे वीडियो देखा और 7 मुबीन का जो वीडियो था वो भी उन्होंने देखा। बाकी की मिरेकल स्टोरीज़ भी उन्होंने सारी वीडियोस देखी। उन्होंने मुझे बताया कि हमने आपके सारे वीडियोस देखे और 7 मुबीन का था, वो 7 मुबीन का भी देखा। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऐसे किया कि 7 मुबीन का जो अमल था उन्होंने 7 मुबीन का अमल स्टार्ट किया। उनके वाइफ ने जो है वो 21 दिन 7 मुबीन का अमल स्टार्ट किया और 7 दिन का उन्होंने 21 दिन का उन्होंने 7 मुबीन का अमल किया। साथ ही साथ हस्बैंड वाइफ जो हैं वो जो दरूद शरीफ हैं रोज़ाना 100 मरतबा पढ़ते और इस्तग़फ़ार है वो रोज़ाना 1000 मरतबा पढ़ते। और साथ ही साथ वो तहज्जुद की नमाज़ भी पढ़ने लगे।
ہسبینڈ تو ریگولر تہجد کی نماز پڑھتا تھا، لیکن لیڈیز کی کچھ پرابلمس ہوتی جس وجہ سے ہم کنٹینیو نہیں کر سکتے، تو وہ اس وقت ہی وہ نہیں پڑھ پاتی تھی، لیکن ادروائز جب بھی وہ مطلب ٹائم ملتا وہ جو کنٹینیو کرتی تھی تہجد کی نماز۔ تو ایسے انہوں نے درود شریف روز 100 مرتبہ، استغفار 1000 مرتبہ، اس کے بعد میں جی جو وائف ہے انہوں نے 21 دن تک 7 مبین کا عمل کیا، اور تہجد کی نماز جو ہے وہ کنٹینیو وہ پڑھتے تھے، اور وہ 4 رکعت ہی کیوں نہ ہو لیکن وہ 4 رکعت تہجد کی نماز پڑھتے ہی تھے۔ تو اس طرح سے وہ پورا عمل کر رہے تھے اور یقین کے ساتھ کر رہے تھے۔ اگر ہمیں کوئی چیز اگر چاہیے نا تو ہم اتنی شدت سے اس چیز کے پیچھے لگ جاتے ہیں نا کہ وہ چیز ہمیں مل کر ہی رہتی ہے، اور اللہ بھی انہی لوگوں کی مدد کرتے ہیں جنہیں وہ چیز شدت سے چاہیے ہوتی ہے، اور اس کے لیے وہ بہت زیادہ محنت کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بھی انہیں سپورٹ کرتا ہے۔ تو اس طرح سے وہ محنت تو بہت کر رہے تھے، لیکن رکاوٹیں اتنی ساری آ رہی تھی کہ انہیں وہ جو رکاوٹیں ہیں وہ انہیں دور کرنی تھی، تو اس لیے انہوں نے یہ سارے عمل کیے، اور عمل کرنے کے بعد میں 1 مہینے کے اندر ہی ان کی جو ساری رکاوٹیں تھیں وہ ساری رکاوٹیں ان کی دور ہو گئی، اور ان کا گھر لینے کا جو خواب تھا وہ خواب ان کا پورا ہوا، اور ماشاءاللہ سے آج ان کا خود کا گھر ہے، اور وہ بہت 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 زیادہ خوش ہیں، اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں، اور انہیں اتنا یقین ہو گیا ہے کہ ان ساری چیزوں پر کہ جب ہم یقین کے ساتھ اللہ کے پاس دعا کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ چیز دے کر ہی رہتے ہیں۔ تو دیکھا آپ نے کتنی اچھی یہ میریکل سٹوری تھی کہ آپ توکل کے ساتھ اگر آپ یقین کے ساتھ کسی چیز کو مانگتے ہو تو اللہ تعالیٰ وہ دے ہی دے دیتے ہیں، لیکن صرف اتنا یاد رکھیے کہ اگر آپ کو چیز چاہیے تو آپ کو محنت کرنی پڑے گی، اور یقین کے ساتھ آپ کو مانگنا پڑے گا۔ وہ جو کپل تھے انہوں نے ایک دن بھی ایسا نہیں کہ انہوں نے درود شریف نہیں پڑھا ہو، انہوں نے تہجد نہیں پڑھی ہو، انہوں نے 7 مبین نہیں پڑھا ہو، انہوں نے استغفار نہیں پڑھا، وہ کنٹینیو روز استغفار، درود شریف اور تہجد کی نماز وہ پڑھتے تھے۔ 7 مبین کا عمل انہوں نے 21 دن کیا، تو یہ عمل جو ہے انہوں نے کیا اور ان کا خواب پورا ہوا، اور انہوں نے وہ ایک یقین کے ساتھ ہر ایک چیز کی۔ صرف آپ کو اتنا یاد رکھنا ہے کہ ہمیں صرف اور صرف محنت کرنی ہے، اللہ پہ یقین رکھنا ہے، تو ہمارے جو خواب ہیں اللہ تعالیٰ بے شک پورے کرتے ہیں۔ اور آپ بھی میں نے جو آپ کو عمل بتائے ہیں ضرور آپ وہ عمل کریے، جیسے کہ میں نے آپ کو میریکل سٹوریز بتائی ہیں استغفار کی، آپ روزانہ 7000 مرتبہ استغفار پڑھ سکتے ہو، اگر آپ کو یہ نہیں ہوتا تو آپ روزانہ 1000 مرتبہ پڑھ سکتے ہو، یا تو پھر آپ درود شریف کا عمل کر سکتے ہو، یا تو پھر آپ تہجد کا عمل کر سکتے ہو، یا پھر 7 مبین کا کر سکتے ہو۔ میرے چینل پر اتنے سارے وظیفے ہیں، اتنی ساری میریکل سٹوریز ہیں، آپ کون سی بھی میریکل سٹوری سنیے، کون سا بھی وظیفہ دیکھیے جا کر اور اس پہ عمل کریے، بے شک آپ کی جو دعائیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ قبول کریں گے، لیکن شرط بس اتنی ہے کہ آپ کو محنت کرنی ہے۔ آپ بنا محنت کے اگر دعائیں مانگو گے تو ایسا نہیں ہوتا۔ جب ہم کوئی چیز کرتے ہیں اور اس کے بعد میں یقین کے ساتھ اللہ کے ساتھ دعا مانگتے ہیں تو وہ قبول ہوتی ہے۔ جیسے کہ اگزامپل کے طور پر اگر آپ کو جاب چاہیے تو آپ کو باہر نکلنا پڑے گا، گھر کے باہر نکلنا پڑے گا اور جاب ڈھونڈنی پڑے گی۔ اب گھر کے باہر نہیں نکلو گے اور کہو گے کہ مجھے جاب چاہیے تو ایسا نہیں ہوتا۔ تو جب آپ گھر کے باہر نکلو گے، جاب ڈھونڈو گے، تو اللہ آپ کی وہاں پہ مدد کرتے ہیں، تو آپ کو راستے مل جاتے ہیں، راستے کھلے ہو جاتے ہیں اور آپ کو وہاں پہ جاب مل جائے گی۔ یا آپ کو کھانا چاہیے تو آپ کو اٹھ کر کھانا بنانا پڑے گا۔ آپ کو اچھا کھانا چاہیے تو آپ کو اس میں تھوڑے سے امپلیمنٹ کرنے پڑیں گے، اس کے بعد میں آپ کا کھانا اچھا بنے گا۔ آپ کھانا ہی نہیں بناؤ گے تو آپ کو بیٹھے بیٹھے کھانا نہیں ملے گا۔ سمپل سی باتیں ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ نہیں کرتے اور اللہ دے دے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ آپ یہ بات اپنے دماغ میں کلیئر کر لیجئے کہ آپ کو محنت بھی کرنی پڑے گی اور اللہ تعالیٰ پہ یقین بھی کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد میں ہی آپ کو زندگی میں سکسیس ملے گی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک جزاک اللہ۔